11 जनवरी 2007 एक ऐसा दिन था जिसने दुनिया भर के अस्करी माहिरीन को हैरत में डाल दिया। अमरीकी माहिरीन जो अपनी कुव्वत और ताकत का आखिरी मरकज़ व महवर खला में अपनी बादशाहत को समझते थे, सब के सब हैरान और परेशान रह गए। उस दिन चीन के खलाई मरकज ज़ीचैंग से खला की समत एक बैलिस्टिक मिसाइल ने उड़ान भरी। इस मिसाइल को काइनेटिक किल व्हीकल कहा जाता है। मिसाइल तेजी से परवाज करता हुआ जमीन के मदार से निकला और खला में जमीन से 863 किलोमीटर बुलंदी पर चीन के वेदर सैटेलाइट फेंगयुन 1C पर हमला आवर हुआ और उसे मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया। उस दिन जमीन पर मौजूद वाहिद आलमी ताकत कहलाने वाले अमेरिका की खला में मौजूद अकलौती बादशाहत खत्म हो गई। 11 जनवरी 2007 से पहले तक दुनिया के अक्सर ममालिक के पास ये टेक्नोलॉजी तो मैसर थी कि वो खला में अपने सैटेलाइट भेजें, मौसम का हाल मालूम करें, जासूसी करें, जमीन पर गाड़ियों के लिए रस्तों की रहनुमाई करें, टेलीविजन और इंटरनेट की नशरियात का बंदोबस्त और ऐसे लातादाद रोजमर्रा जिंदगी के काम सरअंजाम दें। लेकिन किसी दूसरे मुल्क के सैटेलाइट पर हमला करने, उसे तबाह करके जमीन पर उसके तहत चलने वाले तमाम सिस्टम को जैम करके रख देने, ऐसी सलाहियत सिर्फ और सिर्फ अमेरिका के पास थी। यूं तो अमेरिका ने खला में किसी सैटेलाइट तबाह करने वाले मिसाइल बनाने के तजुर्बात 1956 से ही शुरू कर रखे थे, लेकिन खलाई सैटेलाइट तबाह करने में उसे कामयाबी 13 सितंबर 1985 को हासिल हुई, जब अमेरिका ने जमीन से 555 किलोमीटर बुलंदी पर मौजूद अपने गैमा रेस के जरिए जमीन से मालूमात हासिल करने वाले सैटेलाइट को तबाह किया। ये तजुर्बा एक F-15 तैयारे के जरिए किया गया था। अमेरिका के एडवर्ड्स एयर बेस से इस मिसाइल को लेकर एक F-15 तैयारा उड़ा, 38,000 फुट फिजा में बुलंद हुआ और फिर इसने खला की जानिब इस तबाहकुन मिसाइल को फायर कर दिया और इस मिसाइल ने अपने हदफ को खला ही में तबाह किया। इस कुव्वत और ताकत के हसूल के बाद अमरीकी खामोश होकर बैठ गए कि अब वो जब और जिस वक्त चाहेंगे जमीन पर चलती फिरती दौड़ती भागती जिंदगी को ऐसे रोक देंगे जैसे किसी मशीन का फ्यूज निकाला जाता है। ख़वातीन व हज़रात, वो कॉन्फिडेंट इसलिए थे, आजकल हर मुल्क तकरीबन सैटेलाइट ही के जरिए रन किया जा रहा है। टेलीफोन हो, इंटरनेट हो, टेलीविजन हो या इस तरह की दूसरी नशरियाती चीजें, तमाम के तमाम अपने सिग्नल सैटेलाइट के जरिए ही वसूल करते हैं। और अगर किसी मुल्क का ये राब्ता मुनक़ता कर दिया जाए तो ना तो वहां से जहाज उड़ सकेंगे, ना वहां पर टेलीफोन चल सकेंगे, ना वहां पर इंटरनेट काम करेगा और ना ही टेलीविजन नशरियात कायम हो सकेगी। यही वजह थी कि अमेरिका ने जब खला में सैटेलाइट तबाह करने की टेक्नोलॉजी में दस्तरत हासिल कर ली तो उसके बाद वो मुतमईन होकर बैठ गए। लेकिन ठीक 22 बरस के बाद चीन के इस तजुर्बे से अमेरिका की अस्करी कुव्वत में जो हलचल बर्पा हुई, उसका नतीजा ये निकला कि 21 फरवरी 2008 को अमेरिकी बहरिया के एक जहाज से एक मिसाइल खला में भेजा गया जिसने अमेरिका के नाकारा जासूस सैटेलाइट USA 193 को खला में तबाह कर दिया। यूं अमेरिका जो खला का वाहिद अजारादार था अब एक फरीक बन गया और जंग का आगाज हुआ। खला की ताकत और कुव्वत और खला से जमीन पर हमलावर होने की इस्तेदाद आज की जदीद दुनिया में असल इख्तियारात की अलामत है। लेकिन ऐसी ही कुव्वत के जमीन पर हमलावर होने और कब्जे को कुरान पाक ने याजूज व माजूज के हमलों से तशबीह दी है। अल्लाह ताला सूरतुल अंबिया में फरमाता है, यहाँ तक कि जब याजूज माजूज खोल दिए जाएंगे और वो हर बुलंदी से हमलावर होंगे। ख़वातीन व हज़रात, महदूद सोच रखने वाले मुफस्सिरीन कुरान शायद बुलंदी के लफ्ज़ से पहाड़ों की बुलंदी लेते रहे हैं, लेकिन खला से मिसाइल फायर करने की जिस जंग का आगाज हो चुका है तो कुरान पाक की ये आयत एक और ही तनाजुर में और वसी कॉन्टेक्स्ट में खुलकर सामने आई है। याद रखिए कि अहादीस मुबारका में तो क़यामत के बारे में काफ़ी इलामात का जिक्र है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने कुर्बे क़यामत की सिर्फ एक ही निशानी को इंतहाई वजाहत से खोल खोल कर बयान फरमाया है और वो याजूज माजूज हैं। उनका ठिकाना, उनके रोकने के लिए जुल्करनैन का दीवार बनाना और फिर उनका जमीन पर खोले जाना, सबका जिक्र कुरान पाक में मौजूद है। जुल्करनैन के 3 डायरेक्शन की जानिब सफर हैं जिनका तज़किरा सूरतुल कहफ में मिलता है। एक मशरिक, दूसरा मगरिब का सफर और तीसरा शुमाल की समत। तीसरी जानिब सफर के दौरान उन्हें एक कौम याजूज माजूज के बारे में बताया जाता है जो जमीन में फसाद बर्पा करती है और जुल्करनैन अलैहिस्सलाम उनको रोकने के लिए एक दीवार तामीर कर देते हैं। सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, याजूज माजूज हजरत आदम अलैहिस्सलाम की नस्ल ही से हैं, अगर वो छोड़ दिए जाएं तो दुनिया के माश में फसाद डालेंगे। ख़वातीन व हज़रात, इस रिवायत में अगर आप माश के लफ्ज़ पर गौर करें तो वो इकोनॉमी बनता है। दुनिया की इकोनॉमी को टेक ओवर करने और बुलंदियों से हमलावर होने की ताकत को अगर मिलाकर देखा जाए तो हमारे सामने मौजूदा दुनिया में याजूज और माजूज कौन हैं ये वाज़े हो जाएंगे। और उन्हीं की जानिब कुरान ने इशारा भी किया है कि वो शुमाल की समत में बसने वाली अक़वाम हैं। ये अल्लाह के अहकामात के मुनकिर होंगे
وہ زمین کی معیشت پر قابض ہوں گے اور جن کا حملہ بلندیوں یعنی خلا سے ہوتا ہے، یعنی معاشی قوتیں جن کا کنٹرول بلندیوں پر ہو۔ خواتین و حضرات، جدید دور میں ہماری ساری زندگی سیٹلائٹ کی محتاج ہو کر رہ گئی ہے۔ ہمارے جہاز اسی کی مدد سے اڑتے ہیں، بینکس ہوں، میڈیا ہو، حتیٰ کہ ٹریفک ہو، وہ بھی سیٹلائٹ ہی کی مدد سے میپس کی صورت میں گائیڈنس لے کر چلتی ہے۔ یہاں تک کہ جنگوں کے ہتھیار یعنی میزائل بھی سیٹلائٹ کے ذریعے چلائے جا سکتے ہیں۔ اب جس کے ہاتھ میں خلا میں موجود سیٹلائٹ کا کنٹرول ہوگا وہی پوری دنیا کو کنٹرول بھی کرے گا۔ دن بدن انسانوں کا تمام انحصار خلا میں موجود ان سیٹلائٹس پر بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ کوئی ایک بھی سیٹلائٹ خراب ہو جائے تو اس سے متعلق دنیا کا سارا نظام رک جاتا ہے، بجلی کی سپلائی منقطع ہو سکتی ہے، کمپیوٹر اپنی میموری کھو سکتے ہیں، ٹرینز چلنا بند ہو سکتی ہیں۔ اگر خلا میں یہ سیٹلائٹ تباہ کر دیے جائیں تو انسان 100 سال پرانی زندگی میں واپس آ جائے گا، جہاں پر نہ تو کوئی فونز موجود تھے، نہ ٹیلی ویژن تھا، بینکوں کے تمام کھاتے کاغذوں پر منتقل کر دیے جائیں گے، گاڑیوں میں لوگ نقشہ بچھا کر یا لوگوں سے پوچھ کر یا ستاروں کی مدد سے سفر کیا کریں گے۔ خلا پر بادشاہت اور کنٹرول کی یہ جنگ آج اپنے عروج پر پہنچ چکی ہے۔ نئے منتخب ہونے والے امریکی صدر جو بائیڈن کی پہلی سیکیورٹی میٹنگ میں جو واحد معاملہ زیر بحث آیا وہ یہ تھا کہ خلا میں چین کی بڑھتی ہوئی قوت کا کیسے مقابلہ کیا جائے، کیونکہ چین نے یہ طاقت حاصل کر لی ہے کہ وہ خلا میں امریکی سیٹلائٹ کو نشانہ بنا کر امریکی زمینی افواج کی حرکت کو جیم کر سکتا ہے۔ جو بائیڈن کے سامنے ڈونلڈ ٹرمپ کا وہ پلان رکھا گیا جس کے تحت اس نے امریکی افواج کی ایک نئی برانچ اسپیس فورس بنانے کا آغاز کیا تھا، کیونکہ سارا میڈیا ٹرمپ کے خلاف تھا، اس لیے اس وقت اس کے تصور کو لطیفوں کی نظر کر دیا گیا۔ لیکن گزشتہ چند دنوں سے اخبارات میں یہ سنجیدہ گفتگو ہو رہی ہے کہ اگر خلا میں امریکی بالادستی قائم کرنے کے لیے چین سے بہتر طاقتور میزائل تیار نہ کیے گئے تو چین خلا اور زمین دونوں میں اپنی عسکری بالادستی قائم کر لے گا۔ دوستو، یاجوج اور ماجوج ایک ایسا اہم معاملہ ہے کہ جس کے بارے میں احادیث کی کتابوں میں 50 سے زیادہ احادیث ملتی ہیں۔ زمین پر ان کے قبضے اور حملے کے آخری مارکے کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث جامع ترمذی میں روایت کی جاتی ہے کہ وہ کہیں گے ہم نے زمین والوں کو قتل کر دیا، اب آؤ آسمان والوں کو قتل کریں۔ چنانچہ وہ لوگ آسمان کی طرف اپنے تیر چلائیں گے، اللہ تعالیٰ ان کو خون سے سرخ کر کے ان کو واپس کر دے گا۔ دوستو، ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ تمام لفاظی یعنی تیروں کا ذکر اس زمانے کے لوگوں کو سمجھانے کے لیے کیا تھا۔ آج کے زمانے کو مد نظر رکھتے ہوئے ان الفاظ پر غور کریں، یعنی زمین سے تیر کی شیپ کے میزائلز فائر کیے جائیں گے جو خلا میں جائیں گے۔ یاجوج ماجوج یعنی وہ دنیاوی طاقت زمین پر تو قبضہ حاصل کرے گی اور آخری مارکے کے طور پر پھر وہ خلا میں موجود طاقتوں کو ختم کرے گی۔ ان تمام باتوں کو ملا کر دیکھا جائے، ان تمام احادیث کو اکٹھے کر کے نشانیوں کی مدد سے پڑھا جائے تو بات ثابت اور سامنے آ جاتی ہے کہ دنیا میں اس وقت کون سی طاقت یاجوج ماجوج ہے اور آنے والے چند برسوں میں کیا ہونے جا رہا ہے۔ کون ہے جو آج سے 1400 برس قبل ہمیں ان سب باتوں کی خبر دے سکتا تھا؟ یہ باتیں تو کوئی 50 سال پہلے بھی کرتا تو لوگ حیرت کا اظہار کرتے، لیکن مخبر صادق ہادی برحق سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حقانیت کی اس سے بڑی دلیل کیا ہو سکتی ہے کہ کیسر و کسرا کی فتح سے لے کر یاجوج ماجوج کی خلائی تسخیر تک آپ نے جو بات بھی کی آج حق ثابت ہو رہی ہے۔ ضرورت صرف اس بات کی ہے کہ ہم اپنے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمودات کو غور سے پڑھیں اور ان کی روشنی میں آنے والے وقت کی تیاری کریں۔ آج کی اس ویڈیو کا یہی ایک مقصد تھا۔ ایسی ہی اسلامی تاریخی معلوماتی ویڈیوز فیوچر میں حاصل کرنے کے لیے ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے سبسکرائبرز بن جائیے۔